اہلان لاہور جب وہاں پر اپنی حاضری لگائیں گے تو وہاں عوام کا سمندر ہوگا اور گورنمنٹ کی پی ٹی آئی کی تعمیر کعبے کی اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کا آخری دن ہوگا. بہت مہربانی, شکریہ. اور میں تقریر کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں غازی آباد کی شان, غازی آباد کی مان, حاجی ملک محمد وحید ایم پی اے, آپ سب کا بیٹا, تالیوں سے سواگت کیجیے. سیون اسٹار گروپ کو پنڈال میں تشریف لانے پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم شیخ روحیل اصغر صاحب کو پنڈال میں تشریف لانے پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. شیخ روحیل اصغر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے قائد خواجہ محمد آصف صاحب, میرے قائد سردار ایاز صادق صاحب, میرے قائد الحاج شیخ روحیل اصغر صاحب, میرے بڑے بھائی خواجہ سلیمان رفیق صاحب, ٹکٹ ہولڈر رانا آسن شرافت صاحب, میرے چیئرمین, میرے وائس چیئرمین, میرے کونسلر, میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیشہ کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا انشاءاللہ, ہمیشہ کہتا ہوں, کہتا رہوں گا کہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو, جتنا دیا سرکار نے مجھ کو, اتنی میری اوقات نہیں. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, آپ نے ایک نعرہ تو سنا ہوگا جو میرے قائد کا ویژن ہے کہ ووٹ کو عزت دو. یہ صرف نعرہ نہیں ہے, یہ ایک کاز ہے, کاز. اور یہ وہ کاز ہے جو حق اور باطل میں فرق ظاہر کرتا ہے. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, میں آپ سے آج ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں. ایک کاز وہ تھا, ووٹ کو عزت دو, اور آج ایک کاز جو پاکستان کی بربادی کا کاز ہے, اور وہ کاز جس نے مزدور کے منہ سے روٹی کا آخری نوالا بھی چھیننے کی کوشش کی ہے. وہ کاز جو پاکستان میں یہودیوں کا ایجنٹ بن کر میرے ناموس پر ضرب لگائی ہے, میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کتابوں سے ختم کرنے کی کوشش کی ہے. ایک طرف وہ کاز ہے جو آپ کے مکانوں کو گرا رہا ہے اور آپ سے مزدوری کو چھین رہا ہے. ایک طرف وہ کاز تھا جو آپ کے لیے اندھیرے ختم کر گیا, جو آپ کے لیے روشنیاں پیدا کر گیا. وہ کاز جو
सड़कों की जालों की सूरत में, वो काश जो बिजली के कारखाने लगाने की सूरत में, वो काश जो स्टूडेंट्स को लैपटॉप देता था, वो काश जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट करता था, वो काश जो आपको यूनिवर्सिटियां देता था, वो काश जो आपको स्कूल देता था, वो काश जो आपको कॉलेज देता था, वो काश जो बिजनेसमैन को बिजनेस देता था, वो काश तो ताजर को उसको बड़े सुकून के साथ अपने कारोबार चलाने का मौका मिलता था। वो काश जहां पर खुशहाली थी, वो काश यहाँ पर खुददारी थी, वो काश जहां हम सबकी इज्जत थी, आबरू थी, वो काश जहां पर हम अपने बच्चों के साथ अपने बेहतर फ्यूचर की तलाश में थे, वो काश जिसका नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ था। और एक नशई का काज, वो नशई जो आज एंटी करप्शन के जरिए हमारे एमपीए और एमएलए को वो डराने की कोशिश कर रहा है, वो काज जो इन पाकिस्तान की तमीर और तरक्की के सामने है, उनकी मुखालफत करते हुए उनको डराने और धमकाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इनको ये इल्म नहीं है, ये मियां नवाज शरीफ के सिपाही है, जो पाकिस्तान की तरक्की का जामिन है, जो मुहब्बे वतन है, जो इस पाकिस्तान के लिए जना और इस पाकिस्तान की खिदमत के लिए आज भी अपनी मां को दफना न सका, अपने बाप को लाद में उतार न सका, लेकिन आज भी वो पाकिस्तान के लिए दुआगू है। नून लीग के शेरों झाड़ू तो फिर से गोले आजी मुखिया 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 तेरा शोने आजी मुखिया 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 तेरा शोने आजी। तो मैं काज की बात कर रहा था, एक नशई का काज। किसका काज? एक नशई का काज, जिसने पाकिस्तान में नूसरत तारी कर दी, जिसने मजदूर से नवाला छीना, जिसने हमारे कारोबार छीन लिए, हमारा सुख छीन लिया, हमारा चैन छीन लिया, और देता क्या है हमें विरसा में? भीख। वो कहता है मांगो मांगो, अपने लिए भी मांगो और मेरे लिए भी मांगो। तो हमें भिखारी हुक्मरान नहीं चाहिए। हमें भिखारी हुक्मरान नहीं चाहिए, हमें इज्जतदार हुक्मरान चाहिए, हमें सोमो सलवात का पाबंद हुक्मरान चाहिए। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूं, इसके पास वो अली बाबा और 40 चोरों का टोला है, जो रात को मेकअप करके टीवी पर बैठकर कहते हैं सब ठीक है, लेकिन मुझे बताओ और कुछ भी ठीक है, और कुछ भी ठीक है, तो फिर आओ मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हाथों को मजबूत करो, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए, पाकिस्तान की तमीर और तरक्की के लिए, पाकिस्तान को खुशहाल बनाने के लिए, पाकिस्तान को खुददार बनाने के लिए आओ मेरे कायद के नक्शे कदम पर चलो और इस पाकिस्तान को बचाए, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजमूस पर पहरा दे और इन गासिबों को, इन यहूदी एजेंटों को, इनको यहां से जूते मारकर
वहां पर जाए जहां पर इनकी जगह है। यार वो शख्स हमारा हुक्मरान है जो कहता है कि एक साल में 12 मौसम हैं, 12 मौसम उसके लिए, और 92 में 7 साल कहता है। और मैं ये गुजारिश करना चाहता हूं कि नशे में धुत होकर शाम को कुछ कहता है, सुबह को कुछ कहता है, दोपहर को कुछ कहता है। मैं तो समझता हूं वो 3 खुराकें लेता है। कितनी खुराकें? वो 3 खुराकें लेता है और पाकिस्तान के इस गयूर अवाम को धोखा देता है। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं, मैं कहता हूं कि अगर आप पाकिस्तान की तमीर और तरक्की चाहते हैं, अगर आप अपना रोजगार बनाना चाहते हैं, अगर उसको बचाना चाहते हैं, अगर आप अपनी औलादों के लिए अच्छा फ्यूचर चाहते हैं, तो फिर मुझे बताएं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में ये नुसरत थी? क्या हम इतना परेशान थे? आज तुम पूरी क़यादत को अंदर डालकर ये समझते हो कि मोहम्मद नवाज शरीफ के रास्ते को रोका जाएगा? ये हरगिज नहीं होगा इंशाअल्लाह। ये सिपाही जिंदा हैं और डट गए हैं, और इंशाअल्लाह हमें अपने कायदीन के साथ मिलकर तुम्हारा रास्ता भी रोकेंगे। और अगर तुमने हमारा रास्ता रोकने की कोशिश की तो खुदा की कसम तुझे पांव की जूती के नोक के नीचे रख कर हम गुजर जाएंगे। तुम मियां हमजा शहबाज को अंदर डालकर क्या तुम इस काज पर जारी कर्म लगा सकोगे? तुम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को पाबंदे सलासल करके हमारे विजन को रोक सकोगे? क्या तुम हमारे कायद को जलावतन करके उस पर केस डाल के इस काज को रोक सकोगे? नहीं, तुम नहीं रोक सकोगे। तुम्हारे टांगों में इतनी जान नहीं, तेरी टीम में इतनी ताकत नहीं, तेरी टीम इतनी मजबूत नहीं। जब ये शेर निकलेंगे, इनके हाथों में ये परचम होंगे, मुंह में नारा होगा अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जब इस नाम से हम गुजरेंगे, तमाम साफ रास्ते होते जाएंगे। तो मैं आखिर पर, क्योंकि कायदीन बैठे हैं, मेरी जरूरत नहीं कि मैं इनके सामने बोल सकूं, आखिर पर एक शेर के साथ कि इरादे जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, वो तलातम खेज मौजों से घबराया नहीं करते। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आज़म मोहम्मद नहीं जरा जिंदाबाद, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जिंदाबाद। आप सब जिंदाबाद। मैं आप बिला ताकीद अपने भाई, मैं चेंज करते हुए थोड़ा सा, मेरे बुजुर्ग, मेरे कायद जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, बल्कि अपने ही घर में अपने ही लोगों के साथ वो रिश्तेदारी निभाने आए हैं, वो रिश्ता जो कभी खत्म होने वाला नहीं, और अपने आप पर FIR कटवाने के बावजूद वो डट जाने वाला
बहादुर बाप का बहादुर बेटा, जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं, जो बुजुर्गों का ताबेदार, जो भाइयों का भाई, जो माओ की इज्जत करने वाला, जो बेटी को एहतराम देने वाला और अपने काश पर ढक जाने वाला, मेरी मुराद अलहाज शेख रहील हसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वाजिल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों, कि मेरे सखियों भराओं, मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, अस्सलाम वालेकुम। माफी चाहता हूं, दिल मेरा करता है कि पंजाबी सर, पंजाबी करो, पंजाबी से मैं बड़िया अजीब जी गल्लां करदा। अच्छा, दिल मेरा करदा है, कि ये सूरज ढलदा जाए, रात होंदी जाए, तो मैं तुहाडे नाल गल्लां करदा रहां। ते गल्लां की करां? ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਹੁਣੇ ਮਲਕ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਿਭਾਉਣ ਆਇਆ। ਉਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਨਿਭਾਈਦਾ ਜਿੱਥੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਰਹਿਦਾ ਹੋਣ। ਉਹ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਵਸਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਵਸਦੇ ਹੋ। अल्लाह ना करे कि ताडे ते मेरे दरमियान कोई हल्के दी दीवार मैं ठोडे नाल अपने पैर दे ठोकर दवा देंगा। हुकूमत की चीज ने हुणे कह रहा सी ना, मैं डरना, जरूर डरना, और डरना भी चाहिए। तो डरना किहदे कोलों आ? जेड़ा सूरज मशरक तो चढ़ांदा ते मगरब ते लांदा, वो मेरा अल्लाह। मैं डरना सा ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ शेख असगर सी, जिन्हें मेरा हथ ਤੁਹਾਡੇ हथ ही फड़ाया सी। वो जिउंदा नहीं पिया, वो तो जाके सौ गया, तो मैं ਤੁਹਾਡਾ हथ छड्ड किवें सकना? अपने साहां ही तो नहीं छड्ड सकदा। ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਹ ਮੁੱਕ ਗਏ ਤੇ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਹੱਥ ਫੜਾ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਖੌਫ ਡਰ ਤੋਂ ਕਦੀ ਚੁੱਕਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਦੀ ਗਰਦਨ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਪਿਆਰ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਜਾਨ ਵੱਢ ਲੈ। नवाज शरीफ साहब की साहबजादी कल मेरे उत्थे, तुहाडा भी दफ्तर है, मेरा भी दफ्तर, उत्थे 1:30 बजे तशरीफ लियाएगी। तो मैं एक गल कही सी कि याद रखना, और मैनू अपना बुजुर्ग समझदी है, तो मैं उन्होंने बेटी कहना, बेटी अपने मापिया के घर आ रही जे। तो इंज होना चाहिए कि सदियां याद रखे कि नवाज शरीफ नूं प्यार करने वाले ऐसे हल्के जी बात। आखिर मैनू नहीं पता, मैं जानना, बड़ी चंगी तरह जानना, मियां नवाज शरीफ बड़ा वफादार आदमी, वापस आएगा इंशाअल्लाह। उसके साथी बड़े वफादार ने, माफ करना जानता है, माफ कर देगा। लेकिन एक गल याद रखना, ये शेख असगर का खून है, माफ नहीं करेगा, एक एक चीज का बदला लवांगा। और उस अदारे भी कह दिया जिसका नाम पुलिस है। मेरी पुरानी तुहाडे नाल चली आ रही अख मचोली, अज कोई नवी गल नहीं है। कर लो जो मर्जी कर लो, ये बुढ़ा जरूर है,
عمر ضرور ہے لیکن ایک گل یاد رکھی، عمران نو کہہ دیا ایک گل یاد رکھی، تو ایک کرے گا 100 دا تنوں دینا پائے گا امتحان۔ تیرے کہن تے لوکاں دے پرچے ہوندے نا تے پرچے ختم بھی ہو جاندے نے، تیرے خلاف پرچہ نہیں کرنا، تینوں بنی گالاں جو کسیٹ کے لیاواں گا۔ تو نہیں جانتا اتوں دے وسن والے بچے بچے جانتے ہیں، میں نہیں تہاڈے نال گل کرنی۔ ملک صاحب بڑی تفصیل نال اپنے قائد دیا گلاں کر گئے نے، بڑی تفصیل نال دس گئے نے، خدمت کرنا تو وہ کمال ہے، وہ دل چ کوئی شوق ہے کہ اس ملک نو مضبوط تے مضبوط تر کر دے، اور انشاءاللہ وقت دوبارہ جدوں آئے گا تسی دیکھو گے کہ یہ ملک مزید مضبوط ہوئے گا۔ میں اجازت چاہوں گا کیونکہ پیچھے بھی جانا ہے، کام بھی ہے، کہ میرے دو ہی، ایک تے بڑا بھرا ہے میرا، ایک چھوٹا بھرا ہے میرا، ادھر ایک میرا اور چھوٹا بھرا بیٹھا ہے سی، ایک وہ میرا پتر بھی بیٹھا ہے، تے تسی انہاں دی گلاں سنیاں، میں تساں اچھے کیوں تسی؟ اوئے او تیری گل سن کے ہسے کیوں نہ ہے؟ اے جی میری عمر دا تھوڑا ہی فرق ہے، داڑھی دیکھو کتنی کالی کی تھی۔ بڑا پیارا بچہ ہے، بہت اچھا بچہ ہے، بڑی خدمت کی ہے نے بھی، یہ نواز شریف دا بڑا جیالہ ہے، بڑا پیار کرتا میاں نواز شریف صاحب نال، تے خایا آصف صاحب میرے تے بڑا پیار کرتے ہیں۔ میں ایک گل مزے والی گل دساں، یہ اتنا اچھا آدمی ہے کہ میں یہ احسان نہیں دے سکتا۔ انہوں نے اپنے دورے وزارت اس حلقے دے بہت سارے بے انتہا لوگوں نوازیا ہے انشاءاللہ۔ اوہ اوہ سارے نمبر سونے آسی مکیا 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 تیرا سونے آسی انگلی کے شیروں دھاڑو تو کتے سونے آسی مکیا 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 تیرا سونے آسی مکیا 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 تیرا سونے آسی۔ غازی آباد والے کتنے خوش قسمت لوگ ہیں۔ تسی بھی میری محبت ہی چاہے، خواجہ آصف صاحب بھی محبت ہی چاہے، میرے شاہد کاکا، مطلب کتنے تسی خوش قسمت ہو کہ اگے تے دو دو تین تین وہ بیٹھے سن جڑے میاں نواز شریف واسطے اپنی جان بھی دین نو تیار نے، ایک ہور مرد مجاہد جنہیں بہت ساری تکلیفاں سہیاں، جنہیں بہت سارے معاملات دیکھے، اور شاہد حقان عباسی نے بندہ چپڑا ہی نہیں۔ کس نے تصویریں نقاد کیا میرے پاس بدن کو، کس نے تصویریں نقاد کیا۔ بہرحال اس طرح نہیں، میں آخر تے دو تین نعرے لا جانا تو وہ جواب دینا جی اس طرح کہ وہ گونج سنی جاوے۔ شیر سناؤ۔ اچھا ہوں من جان دے ہوں میرے ہاں پنجابی کی شیر وہ کہندے نے محمد بخش کہندا نیچاں دی اشنائی تو فیض کسے نہ پایا، نیچاں دی اشنائی تو فیض کسے نہ پایا، ککر تے انگور چڑھایا ہر گچھا زخمایا۔ اے عمران نے متعلق ہے، نہ وہ کوئی دھی ہے نہ وہ پتر ہے۔ ہوں انہوں نے میری گل لکھنی کوئی نہیں، سنانی کوئی نہیں، میں کہا انہوں کنجر نو کی پتا دھی دا پیار کی ہوتا ہے۔ اتنا ہی کافی ہے غازی آباد۔ اللہ حافظ۔ سب دوستوں سے گزارش ہے اسی طرح جلسے کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں گزارش کروں گا جناب
उस शहीद बाप के बेटे जिसने एक दास्तान रकम की, जो जमहूरियत की नजर हुआ और जमहूरियत के लिए कुर्बानी देते हुए अपने काज से न हट सका और इस पाकिस्तान की आन और शान को बचाते हुए वो कुर्बान हो गया। मेरी मुराद उनके फर्जंद ख्वाजा सुलेमान रफीक साहब आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। ख्वाजा सुलेमान रफीक। दरबारे वतन में जब एक दिन, दरबारे वतन में जब एक दिन सब जाने वाले जाएंगे, कुछ अपनी सजा को पहुंचेंगे, कुछ अपनी जगह ले जाएंगे। ए खाक नशीनों, ए खाक नशीनों, उठ बैठो। वो वक्त करीबा पहुंचा है जब तख्त गिराए जाएंगे, जब ताज उछाले जाएंगे। अब टूट गिरेंगी जंजीरें, अब जिंदानों की खैर नहीं। जो दरिया जोड़ के उठे हैं, तिनकों से न टाले जाएंगे। ऐ जुल्म के मातों लब खोलो, चुप रहने वालों चुप कब तक। कुछ हशर से इनसे उठेगा, कुछ दूर तो नाले जाएंगे। NA 129 के अजीम मुस्लिम लीगियों, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मतवालों, पाकिस्तान के बेटे और बेटियों, आज का यह खूबसूरत वर्कर्स कन्वेंशन सरदार अयाज सादक साहब की सरपरस्ती में मुनक्कद किया गया है। हमारी यह खुशकिस्मती है कि हमें एक ऐसा MNA मुयस्सर किया हमारी जमात ने, जो शराफत का, सदाकत का, ईमानत का, दयानत का, जुर्रत का पीकर है। अभी कुछ दिन पहले इनको एक सर्टिफिकेट भी दिया गया। उस हवाले से मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि वतन से मोहब्बत है जुर्म अपना, वतन से मोहब्बत है जुर्म अपना। हम ये जुर्म बार बार करेंगे। आज की इस तकरीब के मेजबान मेरे कारकुन साथी मलक वहीद साहब, राना एहसन शराफत साहब, चौधरी अल्लाह रखा और जितने भी हमारे यहाँ पे बहुत सीनियर और सीजन चेयरमैन, डीजे, हमारे वाइस चेयरमैन, काउंसलर, सीनियर कारकुन सब बैठे हैं। हम सबको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे दरमियान रोहेल भाई यहां से चले गए, लाहौर की पहचान भी है और लाहौर की शान भी है और हम सबके बड़े भाई हैं। और किसी ने क्या खूब कहा है कि होहल का यारा तो बरेशम की तरह नरम, रिज्म हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमन। आज हमारी इस तकरीब में हम अयाज भाई के बाद अपनी कायदीन की बात सुनेंगे। मैं सिर्फ 2-3 मिनट आपसे बात करूंगा। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी साहब के बारे में क्या खूब किसी ने कहा है कि फितरत के मकासद की करता है निगहबानी, बंदा सहराई या मर्द कोहस्तानी। तो ये वो मर्द कोहस्तानी है जो नवाज शरीफ के हरावल दस्ते के सलार हैं। जब इनको वज़ीर आज़म बनाया गया तो सुबह शाम रात इन्होंने अपने वतन की खिदमत की और जब इनको जेल की काल कोठरी में डाला गया तो इनके हौसले बढ़ते गए, इल्फाज सख्त होते गए और आखिरकार जेल का फाटक टूट गया और आज हमारे लीडर हमारे दरमियान मौजूद हैं। ख्वाजा आसिफ साहब मेरे बड़े भाई हैं, मेरा इनका दूसरी नस्ल का ताल्लुक है। पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर अपने मुनफरद अंदाज की वजह से शोहरत रखते हैं और अपनी वफा की वजह से मैं इनके बारे में यह जरूर कहना चाहूंगा,
آغا شورش کشمیری محروم کا یہ شعر کہ میں زندہ جاوید ہوں تب بندہ رہوں گا، میں زندہ جاوید ہوں تب بندہ رہوں گا، تاریخ میرے نام کی تعظیم کرے گی، تاریخ کے اوراق میں آئندہ رہوں گا۔ دوستو، کل ہماری لیڈر قائد پاکستان کی صاحبزادی ہماری بہن مریم نواز صاحبہ 1:30 بجے روہیل اسکر صاحب کی طرف سے اپنے وزٹ کا آغاز کریں گی۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس میں جوک در جوک شرکت کریں۔ 9 تاریخ کو لاہور کے تمام صوبائی حلقوں سے تمام ایم پی صاحبان، چیئرمین، وائس چیئرمین، کونسلرز، ٹکٹ ہولڈر، ڈپٹی میئرز موٹر سائیکل کی ریلی نکالیں گے اور ہم سب اپنے اپنے دفاتر سے 1 بجے ہم نے مال ٹاؤن پہنچنا ہے۔ 10 تاریخ کو پھر ریلی ہے لاہور میں، ہمارے حلقے میں نہیں ہے لیکن اب سب نے اس میں شرکت کرنی ہے۔ اور پھر 13 دسمبر کو چلو چلو مینار پاکستان چلو۔ بہت شکریہ۔ اب میں جن کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں، میں ان کے بارے میں یہ بہترین طریقے سے جانتا ہوں کہ وہ شخص حیا کا پی کر نہایت ایماندار، جو دشمنوں کے بھی دلوں کو بھانے والا، جو کردار کا غازی ہے، جس نے پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے پوری قومی اسمبلی کی نمائندگی کی اور اس سیٹ پر بیٹھ کر نہ صرف حکومتی بنچوں کو ساتھ لے کر چلے بلکہ اپوزیشن کی بھی ایمانداری کے ساتھ سنتے رہے، اور ان کی خدمات کو کوئی بھی نہیں بھلا سکتا۔ میری مراد سردار ایاز صادق صاحب، سابق اسپیکر قومی اسمبلی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم شاہد خاقان عباسی صاحب، سابق وزیر اعظم پاکستان، مسلم لیگ نون کے سینئر وائس پریزیڈنٹ، محترم خواجہ محمد آصف صاحب، پارلیمنٹری لیڈر، مسلم لیگ نون قومی اسمبلی، میرے بھائی، بڑے بھائی، آج کے تینوں میزبان ایم پی اے صاحبان، ملک وحید صاحب، سلمان رفیق صاحب، رانا احسن شرافت صاحب، میرے قابل احترام چیئرمین صاحبان، وائس چیئرمین صاحبان، کاؤنسلر صاحبان، اور مسلم لیگ نون سے محبت کرنے والے، نواز شریف صاحب سے محبت کرنے والے میرے جیسے کارکنوں، السلام علیکم۔ اب میں آپ سب جانتے ہیں کہ مجھے 2.25 سال پہلے ایک نئے حلقے میں بھیج دیا گیا۔ میرے حلقے کو 6 حلقوں میں تقسیم کر کے ایسے توڑ دیا جہاں سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور مسلم لیگ نون کے ورکر کی طاقت نے عمران خان کو 2 دفعہ شکست فاش دی۔ انہوں نے اس حلقے کو توڑا اور مجھے اس سے بھی بہتر حلقہ دے دیا، جہاں کے لوگ کردار کے، گفتار کے، عادت طبیعت کے، مزاج کے
پیار اور چاہت کرنے والے اور پیار کرنے والے، آپ سے میری گفتگو ہوتی رہی ہے اور ہوتی بھی رہے گی، مگر ایک چیز آپ سوچیں کہ یہ حلقہ اتنا اہم کیوں ہے۔ ایک تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے قائدین، ان کے دلوں میں میری اور میرے تینوں ایم پی ایس کی جو رغبت ہے، جو قربت ہے، جو پیار ہے، جو شفقت ہے، اس کی وجہ سے شاید ہی کوئی حلقہ ہو جہاں شاہد خاقان صاحب بھی، خواجہ آصف صاحب بھی اور شیخ روحیل اصغر صاحب بھی گئے ہوں۔ یہ اس حلقے کی محبت میں اور کچھ میری اور میرے ایم پی ایس کی کے پیار میں وہ یہاں تشریف لائے۔ شیخ صاحب کا تو پہلے بھی یہ حلقہ تھا، اب بھی حلقہ ہے۔ ایک ہمارے بھائی رہ گئے جو تشریف نہیں لا سکے، جن کا یہ حلقہ پہلے بھی تھا، ان کو لاہور سے باہر جانا پڑا، خواجہ سعد رفیق صاحب کو، نہیں تو وہ بھی یہاں ضرور تشریف لاتے۔ وقت ہمارے پاس 25 منٹ کا ہے، اس کے بعد مغرب کی اذان ہو جانی ہے۔ میں آپ سے گفتگو کرتا بھی رہا ہوں اور انشاءاللہ کرتا بھی رہوں گا۔ اگر آپ لوگ اجازت دیں تو اپنے دونوں قائدین کو آج بات کرنے دوں اور میں آپ سے پھر انشاءاللہ موقع ملے گا تو بات کر لوں۔ کیا آپ کو منظور ہے کہ آپ ہمارے دونوں، کیا آپ لوگ یہی چاہتے ہیں کہ دونوں قائدین، ہمارے مہمان جو آج تشریف لائے ہیں، ان کی بات سنی جائے؟ میں پھر کر لوں گا تو ہاتھ کھڑا کریں جو چاہتے ہیں سننا۔ تو یہ ریفرینڈم ہو گیا کہ آج مہمانوں کو بات کرنے کی، مگر ان کو بلانے سے پہلے، جانے سے پہلے 13 دسمبر کو 1 بجے انشاءاللہ ہم سب روانہ ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے مینار پاکستان پہ جو جلسہ ہوگا وہ انشاءاللہ لاہوری اور پنجابی ثابت کریں گے اپنے پی ڈی ایم کے قائدین کے سامنے کہ اس سے بڑا جلسہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی تاکہ ہمارے آنے والے مہمان قائدین آپ سے کچھ گفتگو کر سکیں، کچھ دل کی باتیں کر سکیں، چونکہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ان کو ٹی وی پہ دیکھا ہوگا، مگر آج ان کو اصل حال میں دیکھ کے اور ان کی کچھ گفتگو سننا پسند کریں گے۔ شکریہ۔ اب میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں جن کا مشہور ترین ایک سلوگن کی صورت جو اختیار کر گیا تھا کہ کوئی شرم ہونی چاہیے، کوئی حیا ہونا چاہیے، اپوزیشن کو غیرت جگانے والا، جب وہ اپنی حکومت میں تھا ان کو وہ باتیں یاد کرانے والا، اور آج اپوزیشن میں کھڑے ہو کر ان کو حیا کی باتیں یاد کرانے والا، جو شیر کی طرح گرجتا ہے، جو قائد کی بات کرتا ہے، جو پاکستان کی بات کرتا ہے اور پاکستان سے محبت کرتا ہے، سیالکوٹ کی شان، سیالکوٹ کی آن، میری مراد خواجہ محمد آصف صاحب۔ کوئی اور نہیں بس شیر، تقدیر کا دھارا پہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے نہایتی قابل احترام برادرم شاہد عباسی صاحب، برادرم میرے بھائی ایاز صادق صاحب، میرے
برادر خرد سلمان رفیق صاحب, رانا حسن صاحب, اینے بندے مینوں بڑا بھرا کہہ گئے نے, مینوں تکا سٹارٹ کرنا پے اینے بندے مینوں بڑا بھرا کہہ گئے نے, مینوں تکا سٹارٹ کرنا پے جانا ہے. میں جن دوستوں بھائیوں کا نام نہیں لے سکا ان سے معذرت خواہ ہوں. لاہور میں مجھے کوئی زیادہ اتفاق نہیں ہوا لاہور کی عوام سے, نواز شریف کے محبت کرنے والوں سے گفتگو کا. میرے لیے یہ بڑا نادر موقع ہے اور میرے لیے یہ باعث فخر ہے کہ میں لاہور کے وفاشار عوام سے جو ہے چند لمحے جو ہے گفتگو کروں گا. میرا 30 سالہ کیریئر جو ہے اس میں اگر میں دیکھوں تو جتنی لاہور کی عوام نے نواز شریف کے ساتھ وفا نبھائی ہے, پاکستان کے کسی شہر نے اتنی وفا نہیں نبھائی. سب سے تاریک دور جو تھا وہ 2002 کا تھا, جب قائد محترم جلا وطن تھے, شہباز شریف صاحب جلا وطن تھے, اور دور دور تک کوئی امید کی کرن نظر نہیں آتی تھی. تو لاہور کے عوام نے اس وقت بھی نواز شریف کو سرخرو کیا. آج جس حلقے میں ہم کھڑے ہیں یا جن کے حلقے میں آج کھڑے ہیں ایاز صادق صاحب, وہ یہاں سے منتخب ہو کے قومی اسمبلی کے ممبر بنے. ہم 14-15 لوگ تھے جن میں میجورٹی لاہور کے ممبرز کی تھی. تو آج پھر نواز شریف جلا وطنی میں ہے اور اپنے لاہور کے بھائیوں کو, بیٹوں کو, بیٹیوں کو, بہنوں کو اس بات کی درخواست کر رہا ہے, ان سے پھر وفا شعاری کا ایک مطالبہ کر رہا ہے کہ آج یہ جمہوریت کا جو قافلہ نکلا تھا گجرانوالہ سے, اس کا آخری جلسہ 13 دسمبر میں اس وفا شعاروں کے, نواز شریف کے جیالوں کے, نواز شریف کے متوالوں کے شہر میں اس جلسے کے جو جلسوں کی جو سیریز تھی ان کا اختتام ہے. اور موقع ہے کہ ایک دفعہ پھر لاہور جو ہے اپنے قائد کو سرفراز کرے اور سر بلند کرے. لاہور کے جلسے کی گونج جو ہے اور جو دھوم ہے وہ پاکستان کے طول و عرض میں جانی چاہیے. آج جو ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اس لیے حاضر ہوئے ہیں آپ سے درخواست کرنے کہ یہ جمہوریت کی عزت کا معاملہ ہے, یہ آپ کے ووٹ کی عزت کا معاملہ ہے. نواز شریف کی کوئی ذاتی لڑائی نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ میں وہ پہلا شخص ہے جو 3 دفعہ وزیر اعظم بنا. انشاءاللہ تعالی شام کا وقت ہے, رب العزت چاہے تو انشاءاللہ تعالی وہ 4تھی دفعہ بھی وزیر اعظم بنے گا. لیکن وہ وزارت عظمیٰ کی جنگ نہیں لڑ رہا, وہ اپنے اقتدار کی جنگ نہیں لڑ رہا, وہ آپ کے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے اقتدار کی جنگ لڑ رہا ہے. وہ آپ کے ووٹ کی عزت کی جنگ لڑ رہا ہے.
वो आइन की सरबुलंदी की जंग लड़ रहा है, वो कानून की बालादस्ती की जंग लड़ रहा है। एक शख्स को जब कुदरत ने इतना नवाजा हो कि वो पंजाब का 2 दफा वजीर आला बने और पाकिस्तान का 3 दफा वजीर आजम बने, उसको कोई इक्तदार की अल्लाह के फजल से हवस नहीं रहती। उसको इक्तदार आला की अगर चाहत है तो पाकिस्तान के अवाम के इक्तदार आला की है। आप देखें कि नवाज शरीफ ने 3 साल कबल जब उसके खिलाफ उसको निकाले जाने की मुहिम शुरू हुई, वो वजीर आजम था, तब से लेकर आज के दिन के लिए 13 दिसंबर के दिन के लिए उसकी तमाम तर जदोजहद जो है वो पाकिस्तान में वोट की इज्जत बहाल करने के लिए है। और इस जदोजहद में वो अपनी बीमार बीवी को छोड़ के आपकी वोट की इज्जत को जो है दफा करने के लिए अपनी बेटी के साथ लाहौर में आया। आपको याद होगा, इसी रास्तों से गुजर के हम आगे गए जहां पे फायरिंग हुई और जहां पे कंटेनर लगे हुए थे, और जद्दोजहद वहां पे खत्म ना हुई। नवाज शरीफ कैद में गया, उसकी बेटी कैद में गई, आज उसका भाई भी कैद है, उसका भतीजा भी कैद है, और उसकी बेटी जो है नवाज शरीफ के जालों और नवाज शरीफ के वफाद शाहरों की क्यादत करते हुए आपकी जंग लड़ रही है। उस जंग की क्यादत कर रही है जिस जंग का आगाज उसके वालिद ने किया, और वो जंग तब तक जारी रहेगी जब तक पाकिस्तान में पाकिस्तान की आवाम का इक़्तिदार जो है वो हमेशा हमेशा के लिए कायम नहीं होता। हम किसी ऐसे शख्स को, किसी ऐसी पार्टी को उसका इक़्तिदार जो है कबूल नहीं करेंगे। ये जंग उस वक्त तक जारी रहेगी। हम रब्बुल इज्जत से मदद मांगते हैं, अपनी जद्दोजहद की कामयाबी की किसी अंपायर की उंगली का इंतजार नहीं कर रहे। पाकिस्तान की आवाम की ताकत के बलबूते पर और रब्बुल इज्जत के रहमो करम के बलबूते पर हमारी ये जद्दोजहद कामयाब होगी। 13 दिसंबर को इंशाअल्लाह लाहौर ये फैसला करेगा कि वोट की इज्जत बहाल होनी है, आइन और कानून ने सरफराज होना है। ये लाहौर फैसला करेगा। आज से 80 साल पहले ये लाहौर ने फैसला किया था कि पाकिस्तान बनेगा। इसी जगह यादगार पाकिस्तान जब मिंटो पार्क होता था तो पाकिस्तान की करारदाद मंजूर हुई थी कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक अलग वतन चाहिए। आज उसी जगह पे 13 दिसंबर को आपने ये फैसला करना है कि हमारे पुरखों ने जो वतन हासिल किया था उसमें कानून की हुक्मरानी होनी है, उसमें आइन सरफराज होगा, उसमें वोट की इज्जत होगी। ये है जंग जिसकी क़यादत मियां नवाज शरीफ, उसकी बेटी, उसका भाई, उसका भतीजा और आप सब लोग जो सिपाही हैं उनके, ये हमारा फर्ज है, कौमी फरीजा है। वो कौम जिसने हमें इज्जत दी, जिसने हमने अपने प्यार से नवाजा, कि हम अल्लाह के फजल करम से, उसकी मेहरबानियों से, आपकी दुआओं से ये जो तहरीक है, ये जद्दोजहद जो है, इसको अपने इख्तिताम पे, अपनी कामयाबी की मंजिल तक पहुंचाएंगे। उसके लिए मैं आपको एक बात वादे करना चाहता हूं, उसके लिए अगर हमें असेंबलियों से इस्तीफे देने पड़े तो इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ के कहने पे हम असेंबलियों से इस्तीफे देंगे। जो असेंबलियां पाकिस्तान के अवाम की खिदमत न कर सकें,
जो असेंबलियां आइन की हिफाजत न कर सकें, जो असेंबलियां कानून की बालादस्ती कायम न कर सकें, पाकिस्तान की आवाम को महंगाई से और करप्शन से निजात न दिला सकें, उन असेंबलियों में रहने का कोई फायदा नहीं है। हम वापस जाना चाहते हैं पाकिस्तान की आवाम के पास, बगैर सिलेक्टर्स के हम उनसे दोबारा मैंडेट लेना चाहते हैं। हम यह पाकिस्तान की आवाम को ये हक दोबारा दिलाना चाहते हैं कि वो अपने हुक्मरान का इंतखाब करे, उसके वोट की इज्जत हो। इंशाअल्लाह ताला आपसे दरखास्त है कि 13 दिसंबर को 23 मार्च 1940 की याद जो है ताज़ा कीजिए। इंशाअल्लाह ताला शाम का वक्त है, अजान होने वाली है मगरिब की। अल्लाह ताला आपको सुरखरू करेगा, मेरे कायद को सुरखरू करेगा, उसकी बेटी को सुरखरू करेगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। बिला तखीर अब साबिक वजीर आजम जिसने अपने बाप की लाज रखते हुए उनके नक्शे कदम पर चलते हुए इस पाकिस्तान पर जो एहसानात किए थे उनको आगे लेकर चलते हुए मियां नवाज शरीफ के शाना बचाना डट कर मुकाबला करने वाला नौजवान मेरी मुराद साबिक वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी साहब। कोई और नहीं बस तकदीर का धारा पे, कोई और नहीं बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम ख्वाजा आसिफ साहब, सरदार एयाज सादिक साहब, सलमान रफीक साहब, मुअज़्ज़ज़ मेरे मुस्लिम लीग नून के भाइयों, साथियों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। मुझे आज सरदार एयाज सादिक साहब के हल्के में आकर बहुत खुशी है। मुझे भी इस जमात ने ये एजाज़ बख्शा कि 7 वाले हल्के अंदरून शहर NA 124 से मुझे इलेक्ट करवाया और मैंने उस हल्के में और पूरे शहर में जो मोहब्बत नवाज शरीफ साहब के लिए देखी है वो शायद पाकिस्तान के किसी और सियासी लीडर को कभी नसीब नहीं हुई। तो आज 13 तारीख को फिर हम सब का इम्तिहान है। नवाज शरीफ ने जो करना था वो कर दिया है, उन्होंने अपना बयानिया दे दिया है, उन्होंने वो बात कर दी है जो पाकिस्तान की 73 साल की तारीख में कोई ना कर सका। उन्होंने हक की बात कर दी है। अब जिम्मेदारी हमारी है, आज जो मुल्क के मसाइल हैं, जो मुल्क को तकलीफ है, मुझे आप सब बताएं। आज महंगाई हर आदमी को परेशान करती है या नहीं करती? हर घर में महंगाई है, बेरोजगारी है, मईशत तबाह हुई है। आज यही बात नवाज शरीफ ने की है, यही बात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून करती है, यही बात PDM कहती है कि मुल्क आईन के मुताबिक चले। आपकी महंगाई का हल भी मुल्क के आईन के मुताबिक चलने में है। आज आपकी मुश्किलात की बुनियादी वजह आईन से इनहराफ है। हमारा किसी से झगड़ा नहीं है, सियासत झगड़ों से नहीं होती, सियासत असूल पर करने से होती है। आज अगर हमारा इख्तलाफ है वो उस सोच से है जो आईन तोड़ती है। हमारा इख्तलाफ है तो उस सोच से है जो इलेक्शन चोरी करती है। अगर आज हमारा इख्तलाफ है तो उस सोच से है जिसने मुल्क की मईशत को तबाह किया। हमारा इख्तलाफ उस सोच से है जिसने नौजवान को बेरोजगार किया। हमारा इख्तलाफ उस सोच से है जिसने आज मुल्क में महंगाई की है। ये बुनियादी बातें हैं। इन मामलात का जो हल है वो आपके पास है।
पाकिस्तान के हर बड़े शहर में जलसा हो चुका है और वो तारीखी जलसा हुआ है। जिस शहर में हम गए हैं उस शहर की तारीख बताती है कि पीडीएम का जलसा उस शहर का सबसे बड़ा और सबसे पुरजोश जलसा था। आज 13 दिसंबर को मीनार पाकिस्तान पे आप हजरात ने साबित करना है कि हमेशा की तरह लाहौर जाग रहा है और लाहौर हक की आवाज के साथ है। ये आपके लिए चैलेंज है। मुस्लिम लीग नून पर ये इल्जाम लगता था कि इसके कायदीन जो है वो जेलों में नहीं जाते, वो मार नहीं खाते। आज अल्हम्दुलिल्लाह जब कुर्बानी की बारी आई, सबसे पहले मियां नवाज शरीफ जेल में गया, मरियम नवाज जेल में गई, शहबाज शरीफ जेल में गया, हमजा शहबाज आज 18 महीने के बाद भी जेल में है। इल्जाम किसी पर नहीं लग सका। ये हमें फख्र है इस बात का कि आज पूरी हुकूमती मशीनरी ने कोशिश कर ली है एक करप्शन का इल्जाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर और उसकी क़यादत पर नहीं लगा सकी। साद रफीक साहब, राना सनाउल्लाह साहब, एहसन इकबाल साहब, एक लंबी दास्तान है कुर्बानियों की। ये मामूली बातें नहीं है। बड़ा आसान था कि घर बैठे रहे, कोई कुछ नहीं पूछेगा। आज भी यही पैगाम है, आज भी यही पैगाम है कि घर बैठे रहे, हमारी मुखालफत ना करें, आपको कुछ नहीं पूछा जाएगा। हम कहते हैं आप पूछें, हमने तो हक की बात करनी है, हमने पाकिस्तान के अवाम की बात करनी है, हमने आइन की बात करनी है, हमने वोट को नारा लगाए, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो की बात करनी है। अगर हमने वोट को इज्जत दी होती 2018 में, मैं आपको पूरे दावे से कहता हूं कि आज मुल्क का वो हाल ना होता जो उसका हो चुका है। ये टाइम बढ़, जो इलेक्शन चोरी हुआ है आज आपकी महंगाई उसकी वजह से है। आज मुल्क तकलीफ में उस इलेक्शन की चोरी की वजह से है। आज हम इसी पर खड़े हैं कि जब तक मुल्क का निजाम तब्दील नहीं होगा, जब तक हम आइन के रास्ते पर नहीं चलेंगे तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, इन नौजवानों को रोजगार नहीं मिल सकता, महंगाई खत्म नहीं हो सकती। यही हमारा पैगाम है, यही नवाज शरीफ का पैगाम है। आप उसके अलमबरदार हैं। मुझे वादा करें इंशाअल्लाह 13 तारीख को सारे, सिर्फ खुद नहीं, ये आपका जलसा है, आपका शहर है, आपने 13 दिसंबर वहां पहुंचना है और 1 तारीख ही नहीं बल्कि इंशाअल्लाह हमने 1 तारीख साज जलसा लाहौर से करना है। आप रात का बोझ समझे, मेरे साथ नारे लगाए, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद, मोहम्मद नवाज शरीफ। चाय 2 चाय पी के जाए, चाय का इंतजाम है, चाय पी के जाए, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। चाय पी मलक साहब, फाइदा पे चाय लगी है, चाय पी के जाए, चाय पी के आहिस्ता आहिस्ता उतरे, आराम से एक दूसरे को रास्ता दें, और आहिस्ता आहिस्ता उतरे, एक दूसरे को रास्ता दे और कायदीन को भी रास्ता। काफी चाय है, चाय पी के जाए। हेलो, सब दोस्त हैं, कायदीन को रास्ता दें बेटा, बहुत नज़म के साथ, बहुत डिसिप्लिन के साथ। शाबा चांद